अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। जब आइनी तरमीम के ज़रिए अदलिया पर हमला किया जा रहा था, जब मखसूस नशिस्तों वाले सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले पर अमल दरामद नहीं किया जा रहा था, तो बहुत से लोग ये सवाल करते थे कि सुप्रीम कोर्ट में बैठे आइन पसंद आज़ाद जजेस, अपने हलफ पर चलने वाले जजेस आखिर कब बोलेंगे, ये तमाम तर जजेस खामोश क्यों हैं। तो मुझ समेत बहुत से सहाफ़ी बार बार ये कहते थे कि आप सही वक्त का इंतज़ार करें। यही जजेस जो इस टाइम खामोश हैं, ये अपने फ़ैसलों के ज़रिए इस पूरे निज़ाम को हिला देंगे। अतर मिनल्ला सुप्रीम कोर्ट के तगड़े जज ने आज पहले ज़बरदस्त फ़ैसले में आइनी तरामीम को उड़ाया है। सुप्रीम कोर्ट से इस फैसले के हवाले से कौन सी बड़ी पेशरफ्त हुई, तफसीलात से मैं आपको आगाह करता हूँ। दूसरी बड़ी खबर यह है कि सुप्रीम कोर्ट के बाद आइनी तरमीम के हवाले से पहला बड़ा अदालती हुक्म भी आया है, जिस पर आगे चलकर बात करेंगे। नाज़रीन इकराम, जब काजी साहब सुप्रीम कोर्ट में बैठकर इस निज़ाम की सहूलत कारी कर रहे थे और मखसूस नशिस्तों वाले केस पर अमल दरामद नहीं करवा पा रहे थे, तो बहुत से लोग ये सवाल करते थे कि आखिर सुप्रीम कोर्ट में बैठे जजेस बोलेंगे कब। जब कौमी असम्बली और सेनेट में लोगों को ख़रीदा जा रहा था कि किसी तरह 26वीं आइनी तरमीम मंजूर करके सुप्रीम कोर्ट को कंट्रोल किया जाए, किसी तरह से अदलिया को कंट्रोल किया जाए, तो बहुत से लोग ये कहते थे कि सुप्रीम कोर्ट के जजेस को रद्द अमल देना चाहिए, सुप्रीम कोर्ट के जजेस को बोलना चाहिए। मैं आपको बार बार अपनी वीडियोस में कहता था कि क्योंकि सुप्रीम कोर्ट में काजी साहब इस निज़ाम का सबसे बड़े सहूलतकार हैं, अगर सुप्रीम कोर्ट के जजेस बोलेंगे भी, रद्द अमल देंगे भी, तो उसका फ़ायदा नहीं होगा, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट में बैठा वो शख्स जिसके पास ज़्यादा ताकत, ज़्यादा इख्तियार है, वो सुप्रीम कोर्ट के जजेस का उनके सामने बोलना बेमानी है। आप काजी को सुप्रीम कोर्ट से जाने दें, सुप्रीम कोर्ट की कमान की तब्दीली होने दें, उसके बाद देखेंगे कि पिछले 1-1.5 महीनों में जो कुछ अदलिया पर हमले किए गए और जो कुछ अमल दरामद ना करने के लिए किया गया, ये तमाम फैसले सुप्रीम कोर्ट के यही जजेस अपने फैसलों में उड़ा देंगे। और अतर मिनल्ला ने आज इसका आगाज़ किया है। हम सब जानते हैं अतर मिनल्ला अपने दबंग फैसलों की वजह से, अपने तगड़े फैसलों की वजह से जाने पहचाने जाते हैं। फिर अब तो यहिया अफरीदी सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस बन गए हैं। मैंने आपको बताया था कि अतर मिनल्ला और मंसूर अली शाह ये वो 2 जजेस हैं जो यहिया अफरीदी के साथ एक लॉ फर्म चलाते थे 2008 में, जिस लॉ फर्म का नाम था अफरीदी, मिनल्ला और शाह। यानी ये तीनों जिस टाइम वकील थे तो ये चलाते थे, ये पुराने दोस्त हैं। अब कमान की तब्दीली होते साथ ही सुप्रीम कोर्ट में अतर मिनल्ला का पुराना दोस्त चीफ जस्टिस बना, तो अतर मिनल्ला ने भी अपने फैसलों के जरिए पार्लियामान को, हुकूमत को और इस निज़ाम को जवाब देना शुरू किया। आज अतर मिनल्ला ने एक इजाफी नोट लिखा है, गो कि वो एक पुराने फैसले का इजाफी नोट है जो मालूमात तक रसाई की दरख्वास्त थी। सुप्रीम कोर्ट उसके ऊपर अपना फैसला दे चुका है। काजी साहब की सरबराही में ये बेंच बना था, 3 रुकनी बेंच था, जिसमें अतर मिनल्ला, आयशा मलिक ये दोनों थे। अतर मिनल्ला ने आज उस फैसले पर अपना एक इजाफी नोट लिखा और उसमें उन्होंने 26वीं आइनी तरमीम को उड़ा के रख दिया। आपको याद होगा, मैंने आपको कल भी व्लॉग में बताया था कि सुप्रीम कोर्ट में नए चीफ जस्टिस ने जो पहला फुल कोर्ट इजलास बुलाया, उससे पहले एक गैर मामूली फुल कोर्ट इजलास हुआ था सुप्रीम कोर्ट के एंट्री रूम में, जहां पर सुप्रीम कोर्ट के अमले को इजाज़त नहीं थी। उस इजलास के अंदर सुप्रीम कोर्ट के 15 जजेस ने यह फैसला किया था कि 26वीं आइनी तरमीम पर भरपूर जवाब पार्लियामान को दिया जाएगा। इसी वजह से शहर इक़्तिदार में दौड़े लगी, इसी वजह से यहिया अफरीदी के खिलाफ कॉन्स्पिरेसीज शुरू हो गई, इसी वजह से तो 27वीं आइनी तरमीम की बातें शुरू हुई, क्योंकि 26वीं आइनी तरमीम सुप्रीम कोर्ट के जजेस इस तरमीम पर अपना फैसला सुना चुके हैं। अतर मिनल्ला ने यह जो इजाफी नोट लिखा, उसमें उन्होंने लिखा कि आर्टिकल 8 रियासत को ऐसी कानून साजी से रोकता है जो बुनियादी हुकूक को ख़त्म या महदूद करे। ये जो पहला जुमला है, यही समझने के लिए काफ़ी है कि सुप्रीम कोर्ट के वो तगड़े जजेस जो किसी वजह से पिछले कुछ अरसे से खामोश थे, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट में बैठा एक शख्स इस निज़ाम की सहूलत कारी कर रहा था, वो किसी को बोलने नहीं दे रहा था, तो उन्होंने अब बोलना शुरू कर दिया है। अतर मिनल्ला लिखते हैं कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान बुनियादी हुकूक के तनाजुर में दीगर इदारों के इक़दामात का जायज़ा लेती है। यानी सुप्रीम कोर्ट के पास ये इख्तियार है कि वो दीगर इदारों के इक़दामात का जायज़ा लेती है। यानी ये इनडायरेक्टली अतर मिनल्ला ने मैसेज दिया कि अगर पार्लियामान कोई कानून साजी कर भी ले, तरमीम कर भी ले, तो ये बिलाखिर सुप्रीम कोर्ट के पास इख्तियार है कि वो इदारों की कानून साजी और इक़दामात का अदालती तौर पर जायज़ा ले। फिर अतर मिनल्ला लिखते हैं कि यह नाकाबिल तस्वुर है कि सुप्रीम कोर्ट से बुनियादी हुकूक छीन लिए जाएं। यानी आप सुप्रीम कोर्ट के बुनियादी हुकूक नहीं छीन सकते।
پھر لکھا کہ سپریم کورٹ کی قوت صرف عوام کا اعتماد ہے، عوامی اعتماد ختم ہوا تو عدلیہ کی آزادی کمزور پڑ جائے گی۔ اطہر من اللہ نے معلومات کی رسائی کی درخواست کا جو فیصلہ تھا اس میں ایک اضافی نوٹ کے ذریعے آئینی ترمیم کے حوالے سے یہ سخت ریمارکس دیے ہیں۔ دیکھیں سپریم کورٹ کے تقریباً 15 ججز کے خیالات 26ویں آئینی ترمیم کے حوالے سے وہی ہیں جن کی عکاسی اطہر من اللہ نے اپنے اضافی نوٹ میں کی ہے۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ جو اطہر من اللہ نے لکھا اسی سے ملتے جلتے خیالات یا آفریدی کے ہیں جو انہوں نے فل کورٹ میں پیش کیے، اور دیگر 17 میں سے 15 ججز ایسے ہیں جو سمجھتے ہیں کہ 26ویں آئینی ترمیم کو اڑا دینا چاہیے کیونکہ اس کے ذریعے عدلیہ پر حملہ کیا گیا۔ اس پر خاموشی نہیں ہوگی، اور پچھلے 3-4 دنوں میں آپ کو سپریم کورٹ سے کم از کم یہ تاثر ملا کہ اب عدلیہ کو کنٹرول کرنے کے لیے، حملے کرنے کے لیے، ججز کو مینج کرنے کے لیے جو پلان بنایا جا رہا تھا اس پر عمل درآمد ہوتا نظر نہیں آ رہا۔ پھر دوسری خبر، سپریم کورٹ کے ایک طرف سپریم کورٹ کے جج نے اضافی نوٹ لکھا ہے۔ ابھی سپریم کورٹ میں درخواستیں آئینی ترمیم کے خلاف ٹیک اپ نہیں ہوئی کیونکہ منصور علی شاہ کل شام وطن واپس پہنچے۔ پہلے پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی کا اجلاس ہوگا، یا آفریدی، منصور علی شاہ اور منیب اختر، یہ درخواستیں جو پچھلے ایک ہفتے کے اندر سپریم کورٹ میں جمع ہوئیں ان درخواستوں پر بینچز بنائیں گے، ان میں سے کن کن درخواستوں کو ٹیک اپ کیا جائے گا یہ ججز مشاورت کریں گے، اس کے بعد کیسز سماعت کے لیے مقرر ہوں گے۔ تو ٹیکنیکلی سپریم کورٹ میں بھی آئینی ترمیم کا معاملہ ٹیک اپ نہیں ہوا، لیکن اس کے باوجود ایک عدالت سے اس آئینی ترمیم کے خلاف پہلا عدالتی حکم آ چکا ہے، اور وہ پہلی عدالت ہے سندھ ہائی کورٹ۔ بڑی انپریسیڈنٹڈ موو ہے کہ سندھ ہائی کورٹ میں بھی آئینی ترمیم کے خلاف درخواستیں جمع ہوئیں، اور حکم یہ آیا ہے کہ اٹارنی جنرل آف پاکستان منصور عوان، ایڈوکیٹ جنرل سندھ، وزارت قانون، حکومت پاکستان، یعنی وہ تمام تر قانون سے جو ریلیٹڈ لوگ ہیں یا اس آئینی ترمیم سے ریلیٹڈ لوگ ہیں ان کو نوٹسز جاری کر دیے ہیں اور اسے سماعت کے لیے مقرر کر لیا ہے، اور 2 ہفتے کے لیے فریقین سے جواب طلب کیا ہے۔ 2 ہفتے کے اندر سندھ ہائی کورٹ نے یہ مہلت دی ہے کہ آپ اپنے جواب جمع کروائیں۔ اب آئینی ترمیم کے حوالے سے جو شکوک و شبہات بڑھ رہے ہیں، جو اس کے اندر ایسی شکیں ہیں جن سے پتہ لگ رہا ہے کہ آئینی ترمیم کا جو ڈرافٹ تیار کیا گیا کسی ایسے شخص نے تیار کیا جس کا قانون سے کوئی تعلق نہیں تھا۔ اتنی پیچیدگیاں، اتنا بگاڑ ہے، اور آپ کو یاد ہوگا میں بار بار یہ بات کرتا تھا کہ حکومت نے آئینی ترمیم تو کر لی، لیکن اب یہ جو آئینی پیچیدگیاں آ گئی ہیں، جو آئینی کرائسس آ گیا ہے، ان تمام تر سوالات کا جواب خود حکومت کے پاس نہیں ہے کیونکہ حکومت نے یہ ڈرافٹ تیار نہیں کیا۔ سبھی جانتے ہیں کہ کمپنی سرکار نے یہ ڈرافٹ تیار کیا۔ تو سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ ایک طرف سپریم کورٹ کے ججز آئینی ترمیم کے حوالے سے اضافی نوٹ لکھ رہے ہیں، فل کورٹ میٹنگ میں بات ہو رہی ہے کہ 26ویں آئینی ترمیم کو ٹیک اپ کیا جائے اور میرٹ پر اس درخواست کو سنا جائے۔ یا آفریدی جو اس ٹائم سپریم کورٹ کے چیف جسٹس ہیں، گو کہ وہ خود اس آئینی ترمیم کی وجہ سے چیف جسٹس بنے، لیکن یہ ان کی گریٹنس ہے، وزاداری ہے کہ وہ پھر بھی اس آئینی ترمیم کے خلاف درخواستوں کو ٹیک اپ کروانا چاہتے ہیں اور اس پر سماعت کرنا چاہتے ہیں۔ یہ بڑی بات ہے، کم از کم وہ قاضی کی طرح کم ظرف شخص نہیں ہے جس طرح قاضی نے آرٹیکل 63A نظر ثانی والا فیصلہ صرف اس وجہ سے کالعدم قرار دیا کہ اپنی ایکسٹینشن مطلوب تھی۔ قاضی نے تو جو کچھ کیا وہ تو سب کے سامنے ہے۔ 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف پچھلے 24 گھنٹوں میں 2 بڑے فیصلے ہوئے ہیں۔ پہلا، اطہر من اللہ نے اپنے اضافی نوٹ کے ذریعے اپنا مائنڈ کلیئر کیا، وہی مائنڈ سپریم کورٹ کے دیگر ججز کا ہے۔ دوسرا بڑا حکم سندھ ہائی کورٹ سے ہے، یہ پہلا بڑا عدالتی حکم ہے آئینی ترمیم کے حوالے سے، اور سندھ ہائی کورٹ نے پہل کی ہے اس معاملے پر، اور 2 ہفتے بعد تمام فریقین کو نوٹس جاری کر کے یہ کیس ملتوی کیا ہے اور جواب طلب کیا ہے۔ اب سندھ ہائی کورٹ سے کم از کم یہ جواب آ جائے گا کہ سندھ ہائی کورٹ میں جواب کیا جمع کرواتی ہے حکومت، پھر اس کے اکارڈنگلی جب سپریم کورٹ ان معاملات کو ٹیک اپ کرے گی، کیونکہ منصور علی شاہ آ چکے ہیں، ممکن ہے کہ 12 سے 14 گھنٹوں میں پہلا پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی کا اجلاس ہو جائے۔ جو اس ٹائم سپریم کورٹ میں پینڈنگ کیسز ہیں، جو درخواستیں پچھلے ہفتے دائر ہوئی ہیں، جن میں بڑی بڑی درخواستیں ہیں، ایک تو 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف ہے، پھر الیکشن کمیشن کے خلاف درخواست ہے جو سلمان اکرم راجہ نے دائر کیا، پھر تیسری اہم درخواست مخصوص نشستوں والے فیصلے پر جو عمل درآمد نہیں ہوا، چوتھی پھر جو ایک صدارتی ریفرنس آیا۔ تو یہ 4 درخواستیں پچھلے ایک ہفتے کے اندر سپریم کورٹ میں دائر ہوئی ہیں۔ اب ان 4 درخواستوں میں سے کن کن درخواستوں کو سماعت کے لیے مقرر کیا جائے گا، اس پر کون کون سے بینچز بنیں گے، یہ اگلے 10 سے 12 گھنٹوں کے اندر آپ سب کو سمجھ آ جائے گا۔
اور سپریم کورٹ آف پاکستان آئینی ترمیم کے معاملات کو ٹیک اپ کر کے حکومت کو آنے والے دنوں میں بہت بڑا سرپرائز دینے جا رہی ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔